पूछने लगे मौलाना 2 महीने से हदीसें सुना रहे हो, कितनी हदीसें याद है आपको? तो मैंने कहा बाबू मुझे पता नहीं कि हदीसें कितनी याद है, मैं तो मैक पे खड़ा होता हूँ, बरेली शरीफ के स्टेशन का बटन लगा देता हूँ तो वाया बरेली मदीना शरीफ से हदीसें आने लगती हैं और मैं सुनाकर सुन्नियों का सीना हुब्बे रसूल का मदीना बना देता हूँ। मोहब्बत से कभी सुभान अल्लाह तो सुना देता हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुनिए गौर से और मोहब्बत से सफा दे चुका हूँ। हदीस शरीफ सुनिए, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिकुल्लि नबिय्यिन दावतुन मुस्तजाबतुन फताजल कुल्लु नबिय्यिन दावतहु वन इख्तबातु दावती शफाअतुन लि उम्मती यौमल क़यामह। इसके बाद तो एक ऐसी लंबी हदीस सुनाऊंगा कि सुनते रहोगे झूमते रहोगे। सुभान अल्लाह। अचानक वो हदीस याद आ रही है, सुनेंगे ना आप लोग। सरकार फरमाते अल्लाह ताला ने हर नबी को हर रसूल को एक एक खास दुआ करने का हक दिया। नबी की हर दुआ कबूल होती है मगर उस दुआ में बाल दुआ खास होती है ना। तो हुजूर फरमाते जितने नबी थे वो दुआ सारे नबी ने दुनिया में मांग ली, अपना हक पूरा कर लिया दुनिया ही में, मगर सरकार फरमाते वो हक अन्निक तबा तो दावती, उस दुआ को मैंने छुपा के रखा है, बचा के रखा है। मेरा आका आपने क्यों छुपा लिया? दुआ फरमा देते इमाम हुसैन बच जाते, दुआ फरमा देते तो अली असगर का गला बच जाता, दुआ फरमा देते तो अब्बास का बाजू बच जाता, दुआ फरमा देते तो मार का एक करबला आलम वजूद ही में ना आता। मगर प्यारे मुस्तफा की मोहब्बत हम गुलामों से देखो। फरमाते जी नहीं, मैंने वो दुआ छुपा के रख लिया। मेरा आका क्यों बचा के रखा है? तो फरमाते कयामत का दिन आएगा, उम्मत परेशान होगी, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, तो इस दुआ के जरिए से उम्मत को जन्नत में दाखिल कराऊंगा, जन्नत में दाखिल कराऊंगा। सुभान अल्लाह। जब तो आला हज़रत सरकार फरमाते हैं इजाबत ने झुककर गले से लगाया, बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद, इजाबत का सेहरा, इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। अब फरमाते हैं वो दुआ जिसका जौबन बहारे कबूल, उस नसीमे इजाबत के लाखों सलाम। बताओ कितनी मोहब्बत है। इसलिए हम कहते हैं कि हम सुन्नियों को नमाज पे नाज नहीं है। नमाज पढ़ो मगर नमाज पे गुरूर न करो। हम सुन्नियों को नमाज पे नाज नहीं है, रोजा पे नाज नहीं है, सदकातो खैरात पे नाज नहीं है। सुन्नियों को नाज है तो दामन मुस्तफा पे नाज है। न ताकत पर, न तकवा पर, न ज़ुहद व इत्तिका पर है। हमारा नाज जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफा पर है। और मुजद्दिद आज़म आला हज़रत सरकार फरमाते हैं दिल बस या रसूल अल्लाह, दिल बस खौफ से पत्ता सा उड़ा जाता है, पल्ला हल्का सही भारी है भरोसा तेरा। अमल का पल्ला तो हल्का है मगर प्यारे मुस्तफा का सहारा भारी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बात दुआ की है सुनिए खतीब, जो बुखारी शरीफ में भी है, अबू दाऊद शरीफ में भी है, मुस्लिम शरीफ में भी है, इब्न माजा शरीफ में भी है, मिशकात शरीफ में भी है, मुअत्ता शरीफ में भी है, नसई शरीफ के अंदर भी है। अबू दाऊद शरीफ का सफा 332 है, मुस्लिम शरीफ सफा 354 है, बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल पारा 7 सफा 259, बाबो जामा फी रमजान हदीस नंबर 1 17 21 22 23 24 के अंदर है। क़ाल नबी हुरैरा क़ाल जा रजुलन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल हलक़तु या रसूल अल्लाह क़ाल मा अहलका क़ाल क़द वक़अतु अला इमरती फी रमज़ान क़ाल फहल तजिदु मा तातु रक़बा क़ाल ला क़ाल फलन तसूमा शहरैन मुतताबिन क़ाल ला क़ाल फहल तजिदु मा तुतिमु 60 मिस्कीना क़ाल ला सुम्मा जलसा फ़तन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिअरक़िन فيه تمر قال فتصدق بهذا قال افكر منا فما بين اهل بيت احوج منا فصحك النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حتى بدت نيابه قال اذهب فاتهم واهلك. किसी को नजर ना आए तो नजर का कसूर है, हदीस पाक का क्या कसूर है? बोलो भाई। तमाम साहिब सित्ता के तमाम हदीसों में हदीस मौजूद है। नबी को मजबूर कहने वालों कान खोल कर सुन लेना। हमारा अकीदा है कि खुदा की अता से हमारे नबी मालिक कौनैन है। बोलो भाई, हमारे आका मालिक कौनैन है। सुनिए, सहाबी का पहले अकीदा समझिए फिर हदीस का मफहूम समझिए। सहाबी का अकीदा था कि उनसे गुनाह होता, खता होती, लग़्ज़िश होती तो छुपाते नहीं थे, हुजूर को बताते थे, चाहे सगीरा हो के कबीरा हो। क्यों? उनका अकीदा था साफ साफ नबी को बता दो, नबी माफ फरमा देंगे तो अल्लाह ताला भी माफ फरमा देगा।
سبحان اللہ. وہ جو صحابی کا عقیدہ تھا وہی آج کل کے سنی جنتی مسلمانوں کا عقیدہ ہے. بولو ہے کہ نہیں ہے؟ تو محبت سے تو کہہ دو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب سنیے حدیث شریف کا مفہوم اور ترجمہ. سرکار مسجد نبی میں جلوہ فرما ہے. رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے. دور دراز سے ایک صحابی آئے, عرض کرتے حلق تو یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول میں تو ہلاک ہو گیا, اے اللہ کے رسول میں تو برباد ہو گیا, غرق ہو گیا. تو معاذ اللہ حضور نے یہ نہ فرمایا میں کیا کروں؟ جاؤ غلاف کعبہ پڑھ کے توبہ کر لینا, چاہے زمزم پہ توبہ کرنا, عرفات میں توبہ کرنا, رمی جمرات پہ توبہ کر لینا, میزاب رحمت کے نیچے نیچے توبہ کر لینا. نہیں, سرکار فرماتے ما ہلکا, کس گناہ نے ہلاک کیا ہے؟ اور اعلیٰ حضرت سرکار جبھی تو فرماتے ہیں یا رسول اللہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ, تم کہو دامن میں آ, تم پہ کروڑوں درود اور اپنے خطاواروں کو اپنے ہی دامن میں لو, کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درود. عرض کرتے آقا رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے, نفس پہ کنٹرول نہ کر سکا, روزہ رکھ کر روزے کے ٹائم میں روزے کی حالت میں بیوی سے مل لیا ہوں. حضور فرماتے روزہ ٹوٹ گیا, کفارہ دو. ایک روزہ کا کفارہ ہے کہ جاؤ یہ غلام آزاد کرو. عرض کرتے سرکار فقیر ہوں, غلام خرید کر آزاد کرنے کی طاقت نہیں ہے. تو آقا فرماتے دوسرا کفارہ ہے کہ مسلسل پے در پے ایک روزے کے بدلے 2 مہینے کے روزے رکھو. عرض کرتے سرکار ایک روزے میں تو حالت ایسی ہے 2 مہینے کے روزے ہم سے نہ ہو پائے گا. جو دل میں ہے صحابی کے وہی زبان پہ ہے. سرکار فرماتے آخری کفارہ ہے کہ جاؤ 60 فقیروں کو کھانا کھلا لو. عرض کرتے آقا مزدوری کرتا ہوں تو کھاتا ہوں, بیوی بچوں کو کھلاتا ہوں, 60 کو بھی کھلانے کی طاقت نہیں ہے. اتنے میں حضور کی بارگاہ میں ہدیتن کہیں سے کھجوریں آ گئی. میرا آقا فرماتے لے لے کھجوروں کو, چلا جا فقراء میں بانٹ دینا, تیرا کفارہ ادا ہو جائے گا. عرض کرتے افقر منا, میرے آقا مدینہ والوں سے پوچھا جائے مدینہ میں ہم سے بڑا فقیر تو کوئی نہیں ہے, ہم سے بڑا فقیر تو کوئی نہیں ہے, میں کسے بانٹوں گا؟ اتنا کہنا تھا, آقا نے مسکرا دیا اور فرمایا فاطمہ حلق, لے جا ان کھجوروں کو بیوی بچوں کے ساتھ مل کے تو ہی کھا لینا, جا تیرا کفارہ بھی ادا ہو گیا اور جا تیرا گناہ بھی معاف ہو گیا. گناہ بھی معاف ہو گیا, کفارہ بھی معاف ہو گیا. کیسی بارگاہ میرے آقا کی بارگاہ ہے, آنے والا سزا کا مرتکب ہو کر آیا ہے, مگر نگاہ حبیب اٹھی تو سزا انعام بن گیا ہے. آقا نے چاہا ہے تو سیئات کو حسنات میں تبدیل فرما دیا ہے. جبھی تو اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے, شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں, ماکلے والا تیرا, دھارے چلتے ہیں تاکہ وہ ہے قطرہ تیرا, تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا. کرم تو دیکھو آتا تھا, معاف بھی ہو گیا, مجرم کے کفارہ کو مجرم ہی کے لیے حلال فرما دیا. سبحان اللہ, یہ نبی کا اختیار نہیں ہے تو اور کیا ہے. چنانچہ سنیے حدیث سناتا ہوں, بخاری شریف جلد ثانی پارہ 22 صفحہ 14 باب ما کلا حتی صبح, حدیث نمبر 1 17 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 مطبع رشیدیہ انس قال قال ابو طلحہ لام سلیم لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ضعيفا فهل من عندك شيء؟ قالت نعم. اخرجت راسا من شعير ثم اخرجت خمارا فلفت الخبز ثم دست تحت صوبي وارسلني الى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فذهبت به فوجدت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في المسجد وما هن فقمت على باب المسجد فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قوموا فانطلقت حتى جئت ابا طلحه فقال ابو طلحه لام سليم قد جاء النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بالناس وليس عندنا من الطعام ما نطعمهم فقالت الله رسوله اعلم. بخاری شریف کی حدیث موجود ہے. پوری دنیا کے وہابی دیوبندی جتنے ہیں سب ایک جگہ سر جوڑ کر بیٹھے اور حدیثیں پڑھے تو اتنا نہ پڑھ پائے گا جتنا اعلیٰ حضرت کا غلام آپ کو زبانی حدیثیں سنا دے گا. ادھر راؤ پیارے ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں, مگر نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار تم سے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. کیا پیاری حدیث پڑھی ہے میں نے, محبت سے قدر سبحان اللہ اللہ اکبر. اور حدیث کا ترجمہ کرنے سے پہلے
एक पीर साहब का वाकया याद आ रहा है, सुना दिया जाए। आजकल तो ऐसे ऐसे ठग पीर घूमते हैं माज़अल्लाह, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, पूरी दुनिया में। हाँ सही कह रहे हैं, पूरी दुनिया में घूमते माज़अल्लाह। इसलिए हर कसो नाकस से मुरीद नहीं होना चाहिए। एक सामान खरीदते हो तो 10 मरतबा देखते हैं। अब पीर तलाश करोगे बिला ढूंढे, बगैर ततब्बो के और बगैर तहकीक के। पीर कैसा हो? मुफ्ती आजम जैसा हो। पीर कैसा हो? हाफिज मिल्लत जैसा हो। पीर कैसा हो? अल्लामा अख्तर रजा जैसा हो। पीर कैसा हो? सुन्नी आलिम जैसा हो। पीर कैसा हो? मुत्तबे शरीयत हो। वो पीर नहीं हो सकता जो बेनमाजी हो, जो अनपढ़ हो पीर नहीं हो सकता। पीर आलिम दीन होता है, मसाइल शरीया का जानकार होता है। सुभान अल्लाह। तो एक पीर साहब है, ऐसे वैसे नहीं, अल्लाह के वली है। फटा पुराना लिबास है, चेहरे पे गर्दो गुबार है, हाथ में तस्बीह है, मगर जबान पे सुभान अल्लाह है। जबान पे क्या है बोलिए? अंग्रेज का जवान आया, बाबा के करीब गया, तस्बीह पकड़ के कहा बाबा ये क्या चीज है? तो बाबा ने अंग्रेज का पिस्तौल पकड़ेगा, पहले ये बता कि वो क्या चीज है। तो अंग्रेज कहता है मेरा हथियार है। तो बाबा ने कहा सुभान अल्लाह, ये भी मेरा हथियार है। कहा बाबा किसने दिया? कहा तुमको किसने दी है? कहा मुझको तो अंग्रेज गवर्नमेंट ने दिया है। तो बाबा कहते हैं सुभान अल्लाह, ये वो हथियार है जिसको बगदाद के आका गौसे आजम ने अता की है। सुभान अल्लाह। बात गौसे आदम की। हमारे पीर के 2 शेर सुनिए। मुफ्ती आदम सरकार फरमाते हैं, या गौसे आदम खबर लो हमारी कि हम है तुम्हारे, करो हम पे फजलो करम। गौसे आजम ये दिल ये जिगर है, ये आंख है, ये सर है, जहां चाहो रखो कदम। गौसे आदम। और उस्ताद सलन फरमाते हैं, असीरों की मुश्किल कुशा गौसे आदम, फकीरों के हाजत रवा गौसे आदम। घिरा है बलाओं में बंदा तुम्हारा, मदद के लिए आओ या गौसे आदम। और आला हजरत सरकार फरमाते हैं, क्या दबे जिससे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। और या रसूल अल्लाह तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। तो अंग्रेज ने कहा कि बाबा उस हथियार से क्या होगा? बाबा ने कहा तुम्हारे हथियार से क्या होगा? चिड़िया एक बैठी थी शाख पर, मारा एक गोली चिड़िया नीचे का, देखा मेरे हथियार का कमाल। बाबा तस्बीह लिए, सुभान अल्लाह पढ़ते हुए तस्बीह को चिड़िया पे घुमा दिया तो चिड़िया जिंदा होकर शाख पे बैठ गई। कहा वो तुम्हारे हथियार का कमाल था, ये मेरे हथियार का कमाल है। इतना कहना था कि अंग्रेज का जवान कहा था बाबा जल्दी हाथ बढ़ा दो, अपने नबी का कलमा पढ़ा दो। जब नबी का गुलाम पीर मेहर अली ऐसा है तो मदीना वाला नबी कैसा होगा? मदीना वाला नबी कैसा होगा? पढ़ लेता है, पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मोहब्बत से पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। खुदा की अता से नबी पावर वाला और नबी की अता से हर वली पावर वाला। अब हदीस का तर्जमा सुनिए। इस हदीस पाक के रावी हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, जिन्होंने सरकार की मुसलसल 10 साल खिदमत की। मर फरमाते हैं कि 10 साल में कभी खता हो भी गई तो हुजूर ने मुझको कभी डांटा ही नहीं। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की। एक तो हुजूर फरमाते अनस मांगो तो क्या मांगते हो? मांग लो जो मांगना। ये कौन कहेगा कि मांग लो जो मांगो? किसी के हैसियत 10 लाख की और कहे 1 करोड़ चाहिए तो इज्जत का जनाजा निकल जाएगा ना। ये जुमला वही कहेगा जिनकी हुकूमत जर्रे जर्रे पे होती है। फरमाते मांगो मांगो क्या मांगते हो? अनस मांग लो जो मांगो दे दूंगा। आला हज़रत सरकार फरमाते हैं मांगेंगे मांगे जाएंगे मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न लाए न हाजत अगर की है। और हमारे पीर मुफ्ती आजम सरकार फरमाते हैं सुनोगे न लाओ ज़बाने करीम से नूरी, ये फैज़ो दूध के तरिया बहाने आए हैं। और उस्ताद ज़मान फरमाते हैं मिलता नहीं क्या क्या दो जहां को तेरे दर से एक लफ्ज नहीं है कि तेरे लब पे नहीं है। फरमाते मांगो मांगो क्या मांगते हो? तो दीवाना ने मांगा तो क्या मांगा? कुर्बान जाओ। गोया अर्ज़ कर रहे थे या रसूल अल्लाह क्यों कहूं मुझको ये अता हो कि वो अता हो, वो दो कि हमेशा मेरे घर भर का भला हो।
मेरे आका जो चाहे अता फरमा दे। क्यों कि हम गवारों को मांगने का सलीका तो है नहीं, हम गवारों में तर्ज अदब कहाँ, हमको तो बस तमीज यही भीख भर की है। मेरा आका जो चाहे अता फरमा दे। तो हुजूर ने दुआ कर दी, मौला अनस के बच्चों में बरकत दे दे। सरकार ने दुआ फरमा दी तो अनस के घर में 80 बच्चे पैदा हो गए। क्यों ना होता, हमारी तुम्हारी दुआ तो है नहीं, मेरे नबी की दुआ है। हम आप दुआ करो तो कुरान शरीफ में यसदुल कलिमुत तय्यिब, दुआ ऊपर की तरफ जाती है, इजाबत की तरफ जाती है। और जब नबी के हाथ दुआ के लिए उठते हैं दस्ते रहमत, तो इजाबत खुद नीचे आती है। सुभान अल्लाह। आला हजरत ने इसी को फरमाया है, इजाबत ने झुककर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद, इजाबत का सेहरा, इनायत का चोरा दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। और किसी कॉन्फ्रेंस मुशायरा में जब आला हजरत का ये कलाम पढ़ा जा रहा था, डॉक्टर इकबाल कलंदर लाहौरी के वक्त में डॉक्टर इकबाल भी उस मजमा में मौजूद थे। तो आला हजरत के इस अशार को सुनकर बरजस्ता खड़े हो गए। फरमाते सुनो, और तजमीन के दो शेर अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी ने क्या कहा, तअज्जुब कीजा है कि फिरदौस आला बनाए खुदा और बसाए मोहम्मद, तमाशा तो देखो कि दोज़ख की आतिश लगाए खुदा और बुझाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या शान है हमारे नबी की। 80 बच्चे हुए। कितने हुए? आज 5 बच्चे पैदा हो जाए मुसलमान को तो हॉस्पिटल नजर आता है, क्योंकि आपका ईमान कमजोर हो गया। 80 बच्चे पैदा हुए, खुदा की कसम पेशानी पे बल ना आया। अलबत्ता हुजूर ने उनके लिए रिस्क का इंतजाम किया, क्योंकि सरकार फरमाती इन्नमा ना कासिम अल्लाह युती, अता अल्लाह फरमाता है, बांटा मैं करता हूँ। और आला हज़रत क्या फरमाते हैं, रब है मोती, ये है कासिम, और रिस्क है उसका, खिलाते ये हैं, उसकी बख्शिश इनका सदका, देता वो है दिलाते ये हैं। देता वो है दिलाते ये हैं। क्या इंतजाम क्या, उनके पास मदीना शरीफ में खजूर का बागीचा था हजरत अनस का। तो सरकार ने एक रोज कदम रंजा फरमाकर उनके बागीचा में अपने कदम पाक को रख दिया। तो जितना बागीचा मदीना शरीफ का साल में एक ही मरतबा फल देता है, मगर हजरत अनस का बागीचा अब बिला मौसम के साल में 2 मरतबा खजूर देता है। और किसी के खजूर से मुश्की की खुशबू नहीं आती है, मगर हजरत अनस के बागीचा से जो खजूर पैदा होता है उससे मुश्की की खुशबू आ रही है। इस जबी तो आला हजरत सरकार फरमाते हैं, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, और जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए हैं, कूचे बस। हजरत अनस फरमाते हैं कि हजरत अबू तलहा ने अपनी बीवी उम्मे सुलैम से फरमाया, अबू तलहा के बीवी का नाम उम्मे सुलैम है, या ऐसी नेक बीवी कि हुजूर फरमाते हैं जब शब मेराज में जन्नत में सैर कर रहा था तो अबू तलहा की बीवी को उस रात मैंने जन्नत में टहलते देखा था। कैसी नेक बीवी है। बीच में एक बात बता दूं, अभी पूरी हदीस का तर्जमा बाकी है। मुस्लिम शरीफ है, जिल्द सानी है, सफ़ा 192 है, बाबु फदाइल उम्मे सुलैम है, हदीस नंबर 1 है, 7, 4, 5, 6, 7 है। हजरत अबू तलहा गरीब सहाबी है। क्या है बोलिए? हजरत अबू तलहा के नाम सरकार ने दुनिया में जन्नत रजिस्ट्री फरमा दिया था। एक रोज सरकार अपनी ऊँटनी पर मदीना की गली से कहीं तशरीफ ले जा रहे थे। कजावा, कजावा समझ गए ना, ऊँटनी के पुष्प को जो रखा जाता है बैठने के लिए, गिर गया। तो सरकार फरमाते कौन है जो मेरी ऊँटनी का कजावा ठीक कर दे, जो ठीक कर देगा तो जन्नत का एक मकान लिख दूंगा। हजरत अबू तलहा अंसारी दौड़े, कजावा ठीक कर दिया। तो आका फरमाते या तलहा तो लगल जन्नतो गदन, तलहा वादा के मुताबिक जन्नत का मकान तो दे दिया। हादा जिब्रील युकरो का सलाम, और जब तूने हमारी सवारी का कजावा ठीक किया है तो जिब्रील आकर तुमको सलाम कर रहे हैं, तो तुमको सलाम करने आ गए हैं। सुभान अल्लाह, क्या शान है हमारे नबी की। मालिक जन्नत नहीं है तो अबू तलहा के नाम जन्नत का मकान लिखा कैसे? जब तो आला हज़रत फरमाते हैं तुझसे और जन्नत से क्या मतलब? बोलिए ना, आगे नहीं याद है आप लोगों को? बोलिए, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब? कहाँ भी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह की। सुभान तो सुनिए, सुभान अल्लाह। हजरत अबू तलहा गरीब साहबी एक रोज बाद नमाज फजर, माश समझ गए ना, रोजी की तलाश में घर से बाहर गए। गरीब साहबी है, मगर कसम खुदा की कैसे प्यारे साहबी, सरकार के चहीते साहबी। शायर कहता है तस्कीने कल्बो जान का सामान हो गया, तैबा मेरी हयात का उन्मान हो गया, सुल्ताने कायनात के रोजे के साये में जो भी फकीर आ गया सुल्तान हो गया।
حضرت ابو طلحہ سفر میں گئے، غور سے جو ماتا ابنوں لے ابی طلحہ لے ام سلیم، ان کے گھر میں ایک بیٹا تھا جو حد بلوغ کو پہنچ رہا تھا، باپ ادھر گیا بیٹا ادھر مر گیا۔ جس کے گھر میں ایک لوتا بیٹا ہو مر جائے تو ان کی ماں سے پوچھو قلب و جگر کا عالم کیا ہوگا۔ مربار ام سلیم نے سر کے بال نوچتی ہے، نہ سینہ پیٹتی ہے، بلکہ بچے کے لاش کو گھر کے کونا میں رکھ کر چادر ڈال کے کہتی ہے لا تحدثوا ابا طلحہ حتی اکون انا احدثہ، اے پڑوس والوں خدا کا واسطہ جب میرا شوہر سفر سے آئے گا تو آتے ہی بیٹے کی موت کی خبر نہ دینا، کیونکہ ہمارے شوہر کا دل بڑا نازک ہے، سنے گا تو کل پاش پاش ہو جائے گا جب تک میں نہ بیٹے کی موت کی خبر دے دوں۔ لوگوں نے کہا ام سلیم ٹھیک ہے جیسا کہتی ہو اسی پہ ہم لوگوں کا عمل ہوگا۔ حتی قربت الیہ شان، جب رات میں کھانے کا ٹائم ہوا، کم و بیش 9-10 بج رہا ہوگا، سب کے سب سو چکے تھے، صبح کا کیا ہوا مسافر جب گھر تشریف لائے، بیوی نے کیا دیکھا، چہرہ پر تو گرد و غبار ہے، بال ہٹا ہوا ہے، چہرہ سے پتا چلتا ہے کہ میرا شوہر تھکا مادہ ہرا مادہ آیا ہے۔ بیٹے کی موت کی خبر نہ دی، فوراً بیوی نے وضو کا پانی پیش کیا، شوہر وضو کرو نماز عشاء پڑھ لو، میں آپ کے لیے کھانا تیار کرتی ہوں۔ کیسی بیوی تھی سبحان اللہ۔ حضرت ابو طلحہ نے وضو فرمایا، نماز عشاء سے جب فارغ ہوئے تو دسترخوان پہ روٹیاں موجود تھیں، سفر کا تھکا ہوا خوب کھایا خوب کھایا، کھانے کے بعد بستر پہ جب سونے کے لیے چلے گئے تو ادھر اس کی بیوی نے کیا کیا، حدیث شریف کا ٹکڑا سنو، تصنعت لہو احسن ما کان تصنع قبل ذلک، آج کی رات ان کی بیوی نے اتنا سنگار کر لیا، اتنا میک اپ کیا کہ اس سے پہلے اتنا میک اپ کبھی نہ کرتی تھی، اور سور کر شوہر کے بستر پہ چلی گئی۔ شوہر نے بیوی کا چہرہ دیکھا کہ دیکھتے ہی دل آ گیا، اپنے شوق کو بھی پورا کر لیا۔ بیوی نے دیکھا شوہر آسودہ ہو گیا، کہا شوہر کا مسئلہ پوچھو، کہا ضرور پوچھو، مجھ سے نہ پوچھو گی تو کس سے پوچھو گی؟ عرض کرتی شوہر بتا دو اگر کوئی امانت دے اور کل ہو کے مانگے تو کیا کرو گے؟ سرکار ابو طلحہ فرماتے بیوی سرکار نے فرمایا جو امانت میں خیانت نہ کرے گا تو مرنے سے پہلے اس کے نام جنت کا مکان رجسٹری کر دوں گا، میں کیسے خیانت کروں گا؟ تو بیوی کہتی ہے آپ خدا کی امانت نہیں ہیں؟ کہا بے شک پورا جسم خدا کی امانت ہے۔ کہا آپ کی بیوی؟ کہا تو بھی خدا کی امانت ہے۔ کہا آپ کا بیٹا؟ کہا وہ بھی خدا کی امانت ہے۔ کہا اگر خدا اپنی امانت لے لے تو کیا کیجیے گا؟ شوہر نے کہا بیوی ایسی بات کیوں کرتی ہو، دی ہوئی جان اسی کی ہے، جب چاہے رب اپنی امانت لے لے۔ اتنا کہنا تھا بیوی رونے لگی، عرض کرتی شوہر سن لو، آپ سفر میں گئے، بیٹا مر گیا، گھر میں لاش پڑی ہوئی ہے، خدا نے اپنی امانت کو لے لیا، صبر کیجئے خدا کا شکر منائیے، اتنا کہنا تھا۔ حضرت ابو طلحہ بیٹھ کر رونے لگے، بیوی تو نے کیا کیا، لاش پڑی ہے، کھانا بھی کھلا دیا، اپنے شوق کو بھی پورا کرا دیا، میاں بیوی روتے جا رہے ہیں، صبح کی سفیدی نمودار ہوتی ہے، مدینے کے سرکار تشریف لاتے ہیں۔ فرماتے ابو طلحہ سرکار کی غیب دانی دیکھے، فرماتے ابو طلحہ سن لو جو کچھ تمہاری بیوی نے تمہارے ساتھ کیا ہے میں سب دیکھ رہا تھا، اور تمہاری بیوی سے سن لو ابو طلحہ میں بھی راضی ہو گیا ہوں، اور میرا پروردگار بھی تمہاری بیوی سے راضی ہو گیا ہے۔ آگے کا ٹکڑا غور سے سننے کے قابل ہے، غور سے سنیے۔ ظالم ہے وہ، ازلی جہنمی ہے وہ جو کہتا ہے نبی غیب نہیں جانتے۔ سرکار فرماتے ابو طلحہ بیٹا مر گیا غم تو ہوگا، مگر خوشخبری دیتا ہوں، ایک پیغام سناتا ہوں، رات جو تم بیوی سے ملے ہو تو اسی وقت ملتے ہی اس سے بہتر بیٹا دوسرا خدا نے تمہاری بیوی کی رحم میں اسی وقت عطا فرما دیا ہے، عطا فرما دیا ہے۔ یہ نبی کا غیب نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ بولو، میاں بیوی ملتے ہیں مہینوں میں پتا چلتا ہے کہ حمل ٹھہرا کہ نہیں ٹھہرا، مگر سرکار کی دانی تو دیکھیے، اعلیٰ حضرت جبھی تو فرماتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا جب نے خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، تم پہ کروڑوں درود، سبحان اللہ۔ حضرت ابو طلحہ فرماتے ہیں، حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضرت ابو طلحہ نے اپنی بیوی ام سلیم سے فرمایا کہ اے بیوی آج میں حضور کے درس میں تھا، سنیوں کا سب سے پہلا مدرسہ مقام صفہ ہے جو مسجد نبی میں ہے، اور جتنے ادارے اہل سنت کے سب اسی کے ساتھ ہیں۔ سرکار اس پہ درس دے رہے تھے، حضرت ابو طلحہ چپکے سے اٹھے گھر چلے گئے، فرماتے بیوی آج جو حضور حدیث سنا رہے تھے، درس دے رہے تھے قرآن شریف کا، تو آواز دھیمی تھی، دھیمی، میں نے آج خود احساس کر لیا کہ میرے آقا بھوکے ہیں، بیوی گھر میں کچھ ہے تو بولو۔ عرض کرتی میرے شوہر تھوڑا سا آتا ہے، فرماتے جلدی گودو، گودتی ہے، روٹیاں پکاتی ہیں،
और 2 पट्टे में बांधती हजरत अनस के हवाला कर देती हैं कि ले जा सरकार भूखे हैं रोटियां हाजिर कर दे। हजरत अनस फरमाते फज़हब तो भी मैं रोटियां लेकर चला फकुम तो अला बाबिल मस्जिद, तो मस्जिद नबी के गेट पर ये सोच कर खड़ा हो गया मौला रोटियां तो चंद है, रोटियां तो सहाबा तो बेशुमार है, तो इतनी रोटियों से उतने का क्या होगा। मगर गैब दानम जी फरमाते हैं अनस लब्बैक या रसूल अल्लाह, तुझको अबू तलहा ने रोटियां दे के भेजा है। हाँ मेरे आका। फरमाते चला जा रोटियां लेकर अबू तलहा से कह देना जितने सहाबी है सबको लेकर उन्हीं के घर आ जाता हूँ, उन्हीं के घर आ जाता हूँ। हजरत अनस फरमाते हैं फंतलक तो मैं चला हत्ता जीतो अबा तलहा, हजरत अबू तलहा की खिदमत में आकर पूरा वाकया सुनाया। हजरत अबू तलहा उठे बीवी के पास गए, फरमाते बीवी नबी बिन्नास, ए बीवी गजब हो गया जितने सरकार सबको लेकर आ रहे हैं। तो बोलो कहां से खिलाओगी, क्योंकि उन रोटियों के अलावा घर में बीवी कुछ नहीं है, तो बोलो कहां से खिलाओगी। बीवी हो तो ऐसी हो, बीवी का जवाब सुनो, मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। बीवी कहती है शौहर आज मुकद्दर पे नाज करने की बात है, घबराने की बात नहीं है, आज तो इतराने की बात है, परेशानी की बात नहीं है। शौहर ने कहा वो कैसे। बीवी उम्मे सुलैम अर्ज करती है शौहर ये न देखो कि आने वाले कितने हैं, बल्कि ये देखो कि लाने वाले कौन है, लाने वाले कौन है, लाने वाला कौन है। सुभान अल्लाह। आला हज़रत फरमाते हैं खल्क़ के हाकिम हो तुम, रिज़्क़ के कासिम हो तुमसे मिला जो मिला तुम पे करोड़ों दरूद मेरे शौहर, ये न देखो कि आने वाले कितने हैं, बल्कि ये देखो कि लाने वाले कौन है। सरकार तशरीफ लाए, सारे सहाबा बाहर, हुजूर अंदर तशरीफ ले गए। सरकार फरमाते हैं दस्तरखान बिछाओ फदाओ दे नक़ील, सरकार ने दस्तरखान तलब फरमाया, बिछ गया, रोटियां हाजिर कर दो। उम्मे सुलैम ने रोटियां हाजिर कर दी। मेरे आका फरमाते या अनस लब्बैक या रसूल अल्लाह ईज़न लिअशरा, जाओ उसमें से 10 सहाबी को बुला कर लाओ। 10 सहाबी आए फकलू हत्ता शबऊ, पेट भर भर के खा लिए। फरमाते जाओ दूसरे 10 को भेज दो, दूसरे 10 आए खा लिया, का तीसरे 10 को भेजो हत्ता समानून रजुलन, 10-10 करके मेरे आका ने 80 सहाबा को खिला दिया। और उम्मे सुलैम बाद में आई तो क्या देखती है मौला, जितनी रोटियां रख कर गई थी उतनी रोटियां तो अभी भी बाकी है। और हम सुन्नियों का अकीदा क्या है, इन बदमजहब बदअकीदों को समझा दो कि हम सुन्नियों का अकीदा है कि 80 की बात न करो, अगर हमारे नबी चाह लेते तो यही रोटियां पूरी कायनात को खिला देते। बोलो है, मगर टुकड़े में कमी न होती। जब तो आला हज़रत के मझले भाई उस्ताद समन मौलाना हसन रज़ा खां बरेलवी अलैहिर्रहमत फरमाते हैं हसन सरकार तैयबा का, हसन सरकार तैयबा का अदब दरबार आली है, दरे दावत में मेला लगा है, अहले हाजत का फकीरों बेनवाओ अपनी अपनी झोलियां भर लो कि 12 बट रहा है, पैर पर सरकार आली है। और आला हज़रत फरमाते हैं कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। बोलो देने वाला है सच्चा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कुलवाले सुन्नत। देने वाला है सच्चा, मोहब्बत से देने वाला है सच्चा। एक मरतबा में बेंगलोर में एक सिलकट्टा है जहाँ रेशम बनता है, और मजमा अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम 10-5 हजार का था। एक सरफेरा खड़ा हुआ और एक सवाल किया हमसे, मौलाना एक सवाल है, का पूछो। कहा आप लोग ख्वाजा से क्यों मांगते हैं। मैंने कहा करीब है आओ। क्या पूछते हो। कहा आप लोग ख्वाजा से क्यों मांगते हैं। मैंने कहा आप कहाँ से फारिग हैं। कहा मैं फारिग दारुल उलूम देवबंद हूँ। कहा और करीब आ जाइए। कहा आप लोग ख्वाजा से क्यों मांगते हैं। मैंने कहा मुल्ला जी ये बताओ तू बीवी से रोटी क्यों मांगता है। जब बीवी से खाना मांगना शिरक नहीं है तो गरीब नवाज से मांगना क्यों शिरक हो जाएगा। दस्तरखान बिछा लो और बैठ जाओ कि अल्लाह रोटी दे, अल्लाह पानी दे, मांगते मांगते मर जाओगे, न रोटी मिलेगी न पानी मिलेगा। तो जब बीवी से खाना मांगना जायज है तो अल्लाह के वली से दौलत मांगना क्यों नाजायज हो जाएगा। ये पढ़ता है समझता नहीं है, समझेगा कैसे। खुदा जब दीन लेता है तो अकले छीन लेता है। एक शेर उधर भी नजर कर देता हूँ। शायर कहता है वहशत में हर एक नक्शा उल्टा नजर आता है, मजनू नजर आती है, लैला नजर आता है।
चलिए मुस्लिम शरीफ जिल्द अव्वल सफा 112 बाब इस्बात शफा 11-12 क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना आती यौमल क़यामा बाबल जन्नह फस्तफ्तहु फयक़ूलुल ख़ाज़िनु बिका उमिरतु वला अफ्तहु लिअहदिन क़बलक। मेरे हदीस सुनाने से पहले रोटी की एक बात याद आ रही है, सुना दिया जाए। अल्लामा शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अलैहिर्रहमा ने अपनी किताब मदारिजुन नबुव्वत में नकल फरमाया है। पहले सुनो, सरकार को 4 बेटियां हैं। कितनी बेटियां हैं? मगर उन बेटियों में सबसे ज्यादा प्यार हुजूर को किन से है? फातिमा से। बोलो ना, किन से है? एक रोज हजरत आयशा सिद्दीका ताहिरा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने सरकार अपनी बीवी खदीजा की तारीफ और तौसीफ फरमा रहे थे। तो हजरत आयशा की मेरे आका, आप हमेशा उसी बूढ़ी औरत की क्यों तारीफ करते रहते हैं? तो सरकार का चेहरा गज़बनाक न हुआ। इरशाद फरमाते, आयशा कैसी बात करती हो, मैं उस बीवी की क्यों न तारीफ करूंगा जिस बीवी से खुदा ने मुझे फातिमा जैसी बेटी अता की है। मैं उस बीवी की क्यों न तारीफ करूंगा। आला फरमाते, सज्जदा साहिरा तज्जबा ताहिरा जान अहमद की राहत पे लाखों सलाम, और जिसका आंचल न देखा मोह मेहर ने उस रिदाए नुज़हत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। बेटियों से प्यार करो, नफरत न करो। और मैं तो कहता हूँ जिस घर में बेटी न हो वो दुआ करे कि अल्लाह कम से कम एक ही बेटी आपको भी अता फरमा दे, क्योंकि हुजूर फरमाते जिस घर में जितनी बेटियां रहती हैं उस घर में उतने रहमत के दरिया बहते रहते हैं, रहमत के दरिया बहते रहते हैं। उन्वान ये नहीं है, फिर कभी इंशाअल्लाह मैं सुनाऊंगा। अर्थ ये करना है कि सरकार एक रोज बेटी फातिमा ज़हरा जन्नती औरतों की सरदार, हसनैन की वालदा, अली की सौदा मोहतरमा, सरकार अपनी बेटी के घर तशरीफ ले गए। अरब की शिद्दत की गर्मी है ना भाई, गैस का दौर तो था नहीं, लकड़ियों वाला चूल्हा। सरकार की बेटी चूल्हा के पास बैठ के रोटियां पका रही, पसीने में शराबो तर बतर। सरकार बेटी की मोहब्बत में चूल्हे के पास बैठ गए। फरमाते, फातिमा हटो हटो, आटा बढ़ा दो, 1-2 रोटी बेटी के लिए मैं पका देता हूँ। है कोई बाप जिसने जो अपनी बेटी के साथ ऐसा सलूक किया हो? इस सरकार की मोहब्बत है। फातिमा ने आटा बढ़ा दिया, हुजूर ने आटा लिया, रोटी बनाई, तनूर चूल्हे में लगा दी। फातिमा ने क्या देखा, वो रोटियां जिसे मैंने लगाई थी सब पक कर निकल गई, मगर वो रोटी जिसे मेरे बाप रसूलुल्लाह ने लगाई है न आग जला रही है न पका रही है। मामला क्या है? सरकार मुस्कुरा कर फरमाते, फातिमा उसे भी निकालो, अब तुम खुद से पकाओ, इसलिए कि जिस पर मेरा हाथ लग जाएगा उसे न दुनिया की आग जला सकती है और न जहन्नम की आग जला सकती है, और न जहन्नम की आग जला सकती है। आला हजरत सरकार फरमाते हैं, तेरी नस्ल पाक में है, तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर, तेरा सब घराना नूर का। और फरमाते, सज्जदा साहिरा तज्जबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम, और जिसका आंचल न देखा मोह मेहर ने उस रिदाए नुज़हत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। चलो हदीस शरीफ जो मुस्लिम शरीफ की मैंने पढ़ी है, सुभान अल्लाह। आयत के तहत यह हदीस शरीफ सरकार फरमाते, कयामत का दिन आएगा तो सबसे पहले जन्नत के दरवाजा पर मैं जाऊंगा, है ना। फस्तफ्तहु, पूछो उलमा से, तो हुजूर फरमाते मैं जन्नत का दरवाजा खोलूंगा। फयक़ूलुल खाज़िनु, खाज़िन जन्नत जनाब रिज़वान कहेंगे, मन अंता, कौन है आप, क्यों खोल रहे हैं जन्नत का दरवाजा, कौन है आप? तो सरकार फरमाएंगे, फ़क़ूलु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रिज़वान पता नहीं तुमको, मेरा ही नाम तो मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जनाब रिज़वान क्या कहेंगे, हदीस का ये टुकड़ा सारे दुनिया के बदअकीदों को लो जाकर दिखाइए कि जनाब रिज़वान क्या कहेंगे, देखो उम्मीर तो हुजूर आप ही के लिए हुक्म देकर तो बैठाया गया हूँ, ये चाबी भी आपकी है, ये जन्नत भी आपकी है। तो सरकार फरमाते, कुंजी लूंगा, और से सुनो, कुंजी लूंगा, चाबी लूंगा, जन्नत का दरवाजा खोल दूंगा, सबसे पहले मैं जाऊंगा और साथ में गुनाहगार गुलामों को भी दाखिल कर दूंगा। सुभान अल्लाह। हदीस का तर्जमा समझ गए तो आला हजरत का शेर समझो। आला हजरत सरकार फरमाते हैं, सफे मातम उठे, सफे मातम उठे, खुले जिंदा, टूटे जंजीरें,
गुनाहगारों चलो, मौला ने दर खोला है जन्नत का। गुनाहगारों चलो, मौला ने दर खोला है जन्नत का। आला हज़रत का हर शेर या तो हदीस का तर्जमा है, या तो आयत का तर्जमा है, या तो सल्फ़ो सालीन के अक़वाल का तर्जमा है। उर्दू नात गो के अंदर आला हज़रत शायर जैसा शायर आज तक पैदा नहीं हुआ, आइंदा पैदा होगा या ना होगा अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने। सुभान अल्लाह। मरवा आशिक़ रसूल कि जिसने सुन्नियत की यतीमी को खत्म कर दिया, वो आला हजरत जिसने पूरी दुनिया में सुन्नियत का झंडा लहरा दिया। इसलिए हम सुन्नी तहदीस नेमत के तौर पे कहते रहते हैं, डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा सैयदी आला हजरत पे। अरे भाई आला हजरत का तो करम ऐसा के मान लीजिए, कोई जरूरी है कि सब रज़वी हो, बोलिए ना भाई, कहीं से मुरीद हो सकते हैं ना, बोलिए ना। पीर सच्चा हो, पीर क्या हो, कहीं से मुरीद हो जाइए। पीर सच्चा हो, पीर क्या हो, कहीं से मुरीद हो जाइए। मगर दुनिया के किसी कोने में चले जाइए, किसी खित्ते में चले जाइए, किसी कोने में, और वहां मिलाद शरीफ की महफिल सजादी और कहा या नबी सलाम अलैका, तो कोई नहीं कहता पाकिस्तानी है, कोई नहीं कहता हिंदुस्तानी है, कोई नहीं कहता कछोचवी है, कोई नहीं कहता कानपुरी है, कोई नहीं कहता बिहारी है। जहां कह दिया या नबी सलाम अलैका तो सब कहता है बरेली वाला है। क्या कहता है, बरेली वाला है। इसलिए कि आला हजरत ने दीन की ऐसी सच्ची खिदमत की है कि दौरे हाजिर में मुस्तफा जाने रहमत के करम से सुन्नियत की पहचान आला हजरत की जात हो गई है। जहां सुन्नियत होगी रब्बुका मकाम महमूदा। एक प्यारे मुस्तफ़ा अन करीब आपका रब आपको मकाम महमूद यानी मकाम शफाअत अता फरमाएगा। और आला हजरत सरकार फरमाते हैं, क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफाअत है तुम्हारी, वाह वाह। नहीं समझे आप, हम जैसे गुनहगार से इन जैसे नेक लोग क़यामत में कहेंगे मौलाना दो चार नेकियां ले लो, दो चार गुनाह दे दो। मैं पूछूंगा भाई क़यामत में गुनाह लेकर क्या करोगे, तो कहेगा एक भी गुनाह नहीं, कम से एक गुनाह रहे कि सरकार की शफाअत वाली चादर में तो दाखिल हो जाए, है ना भाई। तो आला हज़रत को फरमाते हैं, क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफाअत है तुम्हारी, वाह वाह। कर्ज लेती है, कर्ज लेती है गुनाह परहेजगारी, वाह वाह। कर्ज लेती है गुनाह परहेजगारी, वाह वाह। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से तो कहा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान जो सुनिए कंज़ुल उम्माल है, कंज़ुल उम्माल का जिल्द नंबर 16 है, सफ़ा 94 है, हदीस नंबर 90 का 17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम लैलतन असरा बी रब्बी अज़्ज़ व जल्ल फ़क़ुल्तु इलाही व मौलाई व सय्यदी इजल हिसाब उम्मती अला यदैया ला यत्तला अला युबहि महदन गैरी फज़न्नता मिनल उला या अहमदु इन्नहुम इबादी ला उहिब्बु अन नत्तलहुम अला युबहि महदन गैरी फ़क़ुल्तु इलाही व मौलाई व सय्यदी अल मुज़निबून मिन उम्मती फज़न्नता मिनल उला या अहमदु इज़ा कुन्तु अना रहीम व अंत कुन्त शफ़ी बैनल मुज़निबून बैनना फ़क़ुल्तु हस्बी हस्बी हस्बी। नारे तकबीर, आज मैंने कोई तकरीर नहीं किया, आइंदा जो कोई तकरीर होगी उसकी तमहीद बांधा इंशाअल्लाह। मोहब्बत से सुभान अल्लाह। इंडिया में तो मैं जाता हूँ तकरीर करने, तो उधर वाले मेरा नाम सुनते हैं तो पेशानी पर पसीना आता है उसके, सुभान अल्लाह। एक मरतबा मैं सुल्तान बाहू मस्जिद जौनिसबर्ग में है ना, नहीं तशरीफ है, उसी गिलास पे तो बात याद आई जो आप उठा रहे थे, मैं समझ रहा था वो गिलास इधर आने वाला है। तो सुल्तान बाहू मस्जिद जौनिसबर्ग में है ना, तकरीर की तो छोटा सा बच्चा उसी तरह गिलास में पानी लाया कि हजरत बहुत देर से पी रहे हो, पी लो। तो मैंने कहा पीऊंगा बेटा, मगर अभी नहीं, मिंबर पे रख दो, तुम्हारी मोहब्बत को सलाम। क्योंकि हुजूर फरमाते जो चाहता है कि मेरा गुनाह इस तरह माफ हुए जिस तरह खिज़ा के महीने में दरख्त के पत्ते गिरते हैं झड़ के, तो जो मुसलमान किसी प्यासे मुसलमान को पानी पिला देगा तो उसके गुनाह भी इसी तरह झड़ के गिर जाएंगे। पानी पिलाने वाले की ये बरकत है। सरकार फरमाते कोई चाहता है कि हमारा गुनाह माफ फरमा दे अल्लाह, तो उसको चाहिए कि वो पानी पिलाया करे। पानी पिलाने पर बुखारी शरीफ की एक हदीस सुनाऊंगा, भी मोहब्बत से कहती है सुभान अल्लाह तो सुनाऊंगा, मगर सुनो
जब बच्चा पानी लाया, मैंने कहा बेटा मिंबर पे रख दो, तकरीर के बाद पी लूंगा। अभी बीच में पीऊंगा तो कल कोई बदअकीदा कहेगा ये मौलवी पी पी कर बोलता था। मैं ऐसी तकरीर नहीं करता हूं कि बीच में पानी पीऊं, तकरीर ऐसी करता हूं कि बदअकीदे को पानी पीना पड़ जाए। मोहब्बत से दीजिए सुभान अल्लाह तो आगे सुनाता हूं, मोहब्बत से कहो ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं पीऊंगा बाबा अभी, कहिए सुभान अल्लाह। अच्छा देखिए, जब हदीस मैंने सुना दी लंबी, अब बात पिलाने की है तो एक हदीस सुना दे, कहिए सुभान अल्लाह। बुखारी शरीफ है, जिल्द अव्वल है, पारा 13 है, बाब दावत स्वभाव की पहली हदीस है। गुफिर लिइम्रति मुमसतिन मर्रत बिकल्बिन अला रासिन रकीजिन। एक मर्तबा एक औरत जो नमाजी नहीं थी, नेक नहीं थी, जानिया फाहिशा बदकार थी, एक जंगल से गुजर हुआ, देखा एक कुआं है, कुआं समझ गए ना, अब कुआं के करीब एक कुत्ता है जो प्यास की शिद्दत से बिलक रहा है, मगर कुत्ता पिए कैसे। उस जानिया को कुत्ते के प्यास पे तरस आया, मोजा निकालती है, 2 पट्टे में बांधती है, कुएं में बाल डालती है और निकालती है, निचोड़ निचोड़ कर कुत्ते के प्यास को बुझा देती है। तो सरकार फरमाते हैं फ़ग़फ़िर लहा बिज़ालिकल मा, कुत्ते को जब इस जानिया ने पानी पिला दिया तो रब को उसकी अदा इतना पसंद आया कि पिछले गुनाहों को माफ फरमाकर इसे जन्नती बना दिया, इसे जन्नती बना दिया। एक जानिया अगर कुत्ते को पानी पिलाकर जन्नती हो सकती है, अगर कोई सुन्नी गुलाम हुसैन को पानी पिला देगा तो वो भी जन्नती हो सकता है। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह तो आगे बताता हूं सुभान अल्लाह। आज हम हुसैन के नाम पे शरबत पिलाते हैं तो ये बदमाश कहते हैं शिर्क है। आज हम पानी पिलाते हैं हुसैन की मोहब्बत में तो कहते हैं बंद करो। तुम बंद का नारा लगाते रहोगे, हमारा सुन्नी पिलाता ही रहेगा। बोलो पिलाओगे कि नहीं पिलाओगे? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुनिए हदीस शरीफ, जो हदीस मैंने पढ़ी है बड़ी प्यारी हदीस है, शबे मेराज। अच्छा बोलिए शबे मेराज हुजूर कहाँ गए जी? अर्श पर। बे अर्श को खुद पता नहीं कि कहाँ गए, तो फर्श वाला क्या बताए कहाँ गए? अर्श को है पता, अगर पता होता तो आला क्यों फरमाते? अर्श की अक्ल दंग है, चरख में आसमान है, जाने मुराद अब किधर हाय तेरा मकान है। कोई पूछे कहाँ गए तो कहिएगा वहां गए जहां कहाँ नहीं है। ये कहाँ हो जब तो बताए, वहां तो न कहाँ है, न ऊंचा है न नीचा है, न दाना है न बाया है, बुलाने वाला जाने, जाने वाला जाने। आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं उठे जो कसरे दना के पर्दे, कोई खबर दे तो क्या खबर दे, वहां तो जा ही नहीं। दोई की न कह कि वो भी न थे, अरे थे। हिजाब उठने में लाखों पर्दे, हर एक पर्दे में लाखों जलवे, और जब घड़ी थी वस्ल फुरकत, जन्म के बिछड़े गले मिले थे। लोगों बुलाने वाला जाने और जाने वाला जाने कि कितना करीब रब ने किया और कितने करीब हबीब हुए, है ना भाई? वहाँ तो जब करीब हो गए तो रब से एक सवाल किया, मौला एक सवाल है, परवरदिगार एक दरख्वास्त है, एक अरीजा है कि जब कयामत का दिन आए तो मेरी उम्मत का हिसाब किताब मेरे हाथ में देना। क्या करम है सरकार का, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला से हबीब खूब ठहरे, सबका हिसाब मैं लूंगा, अपने गुलामों का हिसाब आप क्यों लोगे? तो अर्ज का मौला इसलिए कि मेरी उम्मत की बुराइयां खराबियां क्या है मैं जानूं, उम्मत जाने, दूसरा कोई न जाने। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है प्यारे मुस्तफा सुन लो, आपकी उम्मत है तो मेरा बंदा भी है। रब को कैसे गवारा होगा कि बंदा के ऐबों को दूसरों पर जाहिर फरमाएगा? मैं तो सत्तारे अयूब हूं, मैं आपके गुलामों के ऐबों पे पर्दा अता फरमा दूंगा। सुभान अल्लाह। तो हबीब ने दूसरा सवाल कर दिया, अल मुज़निबून मिन उम्मती, मौला जो उम्मत में गुनाहगार है, सेहकार है, बदकार है, उसके साथ क़यामत में क्या मामला होगा? तो अल्लाह ताला फरमाता है प्यारे हबीब आप शफी हो और मैं रहीम हूँ, आप शफाअत करते जाओगे मैं माफ करता जाऊंगा। सुभान अल्लाह। तो दरमियान में बचेगा कौन? तो हबीब अर्ज करते हस्बी हस्बी हस्बी, यही बहुत काफी है मौला, यही बहुत काफी है, मैं शफाअत करता जाऊं, तू माफ फरमाता जाए। और आला हजरत इसी को फरमाते हैं डर था
ڈر تھا کہ عیسیٰ کی سزا اب ہوگی یا روزے جزا، دی ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، دی ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ سبحان اللہ۔ عسى وفق ربک مقام محمودا، اے محبوب ان قریب آپ کا رب آپ کو مقام محمود یعنی مقام شفاعت عطا فرمائے گا۔ گھڑی کے حساب سے مکمل 1 گھنٹہ 30 منٹ کا خطاب ہو چکا ہے کہ نہیں؟ آپ دیکھ لو گھڑی، سبحان اللہ تو ہے نا۔ اور یہ میری پہلی تقریر ہے یہاں کی، بلکہ جمعہ میں تو خیر وہ میں نے نصیحت میں کچھ عرض کر دیا تھا، یہ پہلی تقریر ہے، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی کہیں اور جلسہ ہوگا اور باہر کرو تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آ پائیں۔ انشاءاللہ تعالی انقلاب برپا ہو جائے گا میرے پیر مفتی اعظم سرکار کے کرم سے۔ سبحان اللہ، واپس سے کہہ دیے نا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اعلیٰ فرماتے رسول و ملک پہ درود ہو، وہی جانے ان کے شمار کو، مگر ایک ایسا دکھا تو دو جو شفیع روز شمار ہو۔ جو کچھ میں نے عرض کیا مولا اسے قبول فرمائے۔ ارے تو ابھی ہے نا، یہ ہمارے صابری صاحب بھائی، حدیث شریف جہاں پڑھی جاتی ہے نا تو سنیوں کے ایمان میں ایک تازگی ہوتی ہے کہ اور پڑھتے رہیں سنتے رہیں، کیونکہ حدیث پاک کی برکت ہے نا، بولیے نا سبحان اللہ۔ سبحان کیا ہے؟ اچھا یہ ہم اعلان کریں، آپ کر دیتے تو اچھا تھا، اچھی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرات آپ حضرات سے گزارش ہے کہ پھر اسی قرب و جوار میں غالباً جمعرات کو نا 10 تاریخ کو میرا بیان ہے، اور وہ شاید مسجد کے باہر لانڈی نمبر 4 میں روڈ پر ہے۔ آپ تشریف لائیں اور اس محبت سے آئیں کہ ہم حدیث سننے جا رہے ہیں۔ ایک صحابی مدینہ شریف سے دمشق کی جامع مسجد میں ایک حدیث سننے گئے۔ مدینہ سے کہاں گئے؟ ملک شام۔ افرام ما جیتو لحاجت قد بلغنی انک تحدث عن رسول اللہ۔ حضرت ابو درداء سے آنے والے صحابی نے عرض کیا کہ کسی ضرورت کے تحت نہیں آیا ہوں، مجھے معلوم ہوا ہے کہ حضور کے واسطے سے ایک حدیث آپ بیان کرتے ہو، تو مدینہ شریف سے ملک شام ایک حدیث سننے آیا ہوں۔ مدینہ شریف سے ایک حدیث سننے کہاں چلے گئے؟ ملک شام ایک حدیث سننے، اور یہاں ایک نہیں میں ہندوستان سے حدیثوں کا تحفہ لے کر آیا، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ سے حدیثوں کا سوغات لے کر کے آیا۔ آپ اس نیت سے آئیے کہ حدیث سننے جا رہے ہیں، من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ۔ اگر اس نیت سے آگے تو حضور فرماتے جب تک چلتے رہو گے اللہ تعالیٰ جنت کا راستہ چلاتا رہے گا، جنت کا راستہ چلاتا رہے گا۔ مکمل میں 1.5 گھنٹہ بول چکا، پھر آئندہ ایک حدیث پڑھی تھی اس کا، ارے جو لمبی جو ہوتے ہیں اس کا میں نے ترجمہ کیا ہے، چلو ایک حدیث اور سنا دیتے گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، سنا دے ایک حدیث۔ تو سنانے سے پہلے یہ محرم شریف کا مجمع یا ختم ہو گیا ہے؟ تو ہے تو ایک بار کہیے یا علی، سنیوں پہ تو کہیے نا یا علی، مولا علی، مشکل کشا۔ سرکار علی کے نعرے میں اتنی طاقت ہے، کمر ٹیڑھی ہو، 3 دن کا بھوکا پیاسا ہو، ہے نا، کمزور ہو، اور کسی مارکا میں یا علی کا نعرہ لگا دو، کمر ٹیڑھی ہو تو سیدھی ہو جائے، اور کمزور ہو تو دوڑنے لگے۔ سبحان اللہ۔ جب نعرے میں اتنی طاقت ہے تو ذات میں کتنی طاقت ہوگی، اور جب علی میں اتنی طاقت ہے تو ہمارے نبی میں کتنی طاقت ہو۔ بس ایک حدیث سنا دیتے ہیں۔ حدیث شریف مشکات شریف جلد ثانی کی حدیث پاک ہے، باب مناقب اہل بیت النبی کے اندر ہے، بڑی پیاری حدیث پاک سنو۔ ان علی رضی اللہ تعالی قال كنت شاكا فمر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اقول اللهم ان كان اجلي فارهني وان كان متاخرا فارفقني وان كان بلاء فصبرني، فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كيف قلت، فعاد عليه فضرب برجله في صدري فما اشتكيت وجهي بعد۔ حضرت علی کے سینے میں ایک بار درد اٹھا، علی کا جملہ بتاتا کہ یہ درد کیسا دردناک درد ہوگا۔ عرض کرتے سوئے سے پروردگار موت کا وقت آیا تو علی کو اٹھا لے، زندگی باقی ہے تو آرام دے دے، اور امتحان لے رہا ہے مولا تو علی کو صبر کی طاقت دے دے۔
یہ جملہ بتاتا ہے کہ درد کیسا ہوگا. سرکار نے علی کی باتیں سن لی, مدینہ میں رہ کر پوری کائنات کی سنتے ہیں تو علی کی نہ سنے ہوں گے؟ بولو نا بھائی. تو سرکار علی کے گھر گئے, فرماتے کیفا قلتا, علی کیا کہتے تھے پھر سے کہو. اللہ اکبر, کیا کہہ رہے تھے پھر سے کہو. عرض کرتے آقا عرض کرتا مولا موت کا وقت آیا تو اٹھا لے, زندگی باقی ہے تو آرام دے دے, امتحان لیتا ہے تو صبر کی طاقت دے دے. اتنا کہنا تھا. سرکار آگے بڑھے اور قدم ناز کا ایک ٹھوکر علی کے سینے میں مار دیا. علی فرماتے ہیں نبی کا ٹھوکر سینے میں لگا تو ٹھوکر لگتے درد ایسا بھاگا ایسا بھاگا ایسا بھاگا کہ جب تک زندہ رہا دوبارہ درد ہی پیدا نہ ہوا. تبھی تو اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں یا رسول اللہ دل کرو ٹھنڈا میرا, دل کرو ٹھنڈا میرا. وہ کفے پا چاند تھا, سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود, سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود. شب قیامت کا دن ہوگا, محشر پپا ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, بے قراری کا منظر ہوگا, اور سرکار کے غلام پل صراط سے گزر رہے ہوں گے, ہے نا. تو اس وقت سرکار دعا کر رہے ہوں گے, کیا رب سلم رب سلم رب سلم رب سلم. مولا تیرا وعدہ ہے کہ دعا کرو قبول کی جائے گی, اور حضور نے فرمایا کہ میں نے وہ دعا چھپا کے رکھ لیا ہے. اب وہ دعا سرکار کر رہے ہیں کہ مولا میرا غلام گزر رہا ہے, کہیں گر نہ جائے, میری امت کو بچا لے, میری امت کو بچا لے. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں رضا پل سے اب وعدہ کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد. کیا بھائی کہ ہے رب سلم, پھر عنوان پہ آنا پڑتا ہے نا بھائی, کہ ہے رب سلم صدائے محمد. شب معراج مقام سدرہ پہ جبریل نے بھی تو عرض کیا تھا کوئی تمنا ہو, سرکار نے فرمایا تھا جبریل سے کوئی تمنا ہے تو بولو. تو عرض کیا کہتا ان ابسط جناح علی الصراط, میرا کا ایک ہی تمنا ہے کہ قیامت کا دن ہو, آپ کی امت پل صراط کی منزل طے کر رہی ہو, تو آپ کی امت کے طلبہ کے نیچے وہ راستہ جو بال سے باریک ہے, تلوار سے تیز ہے, ہاتھ سے گرم ہے, اس راستے پر اپنے پر کو بچھا دوں تاکہ آپ کی امت گزر جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں, اہل صراط روح امی کو خبر کرے, جاتی ہے امت نبی فرش پر کرے. آپ فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسرا شعر اعظم میں کیا ہے کہ جبریل پر بچھائیں, اور پہلا مصرع کیا ہے پل سے اتارو. فرماتے جبریل کے پر کا احسان کیسا, پر کا ایمان والا تو اس طرح گزرے گا کہ لمحل بقر برق جیسے بجلی چمکی اور غلام گزر گیا, ہے کہ نہیں. تو فرماتے ان کے پروں کی ضرورت کیا ہے. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں پل سے اتارو, راہ گزر کو خبر نہ ہو, اور جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو, تو پر کو خبر نہ ہو. اصا عجب سکا رب کا مقام محمودہ, ایک پیارے مصطفیٰ ان قریب آپ کا رب آپ کو مقام محمود یعنی مقام شفاعت عطا فرمائے گا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں رسول ملک پہ درود ہو, وہی جانے ان کے شمار کو, مگر ایک ایسا دکھا تو دو جو شفیع رود شمار ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اعلان سماعت فرما لیں, اس کے بعد جو ہے صلاۃ السلام ہوگا انشاءاللہ العزیز. بروز جمعرات لانڈی نمبر 4 پر یہ جو مدینہ تھانے کے قریب جو ہے حضرت صاحب کا بیان ہوگا. آپ حضرات اس میں ضرور تشریف لائیے گا. اس کے بعد انشاءاللہ العزیز اتوار کو النساء کلب گلشن اقبال کے اندر گلشن چورنگی پر حضرت صاحب کا بیان ہوگا, اس میں بھی تشریف لائیں. اور کل انشاءاللہ العزیز سرجانی ٹاؤن کے اندر حضرت صاحب کا خطاب ہے, وہاں بھی آپ لوگ اگر 6 مارچ بروز اتوار مفتی اعظم ہند حضرت علامہ مولانا مصطفیٰ رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا عرس انشاءاللہ العزیز جامع مسجد فاروق اعظم میں فیڈل بی ایریا میں منعقد ہوگا. آپ حضرات سے گزارش ہے وہاں بھی تشریف لائیں, حضرت صاحب کا وہاں بھی بیان ہوگا. مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام
شمع بز میں ہے